तो अभी रे हरम न पर
الله جزاك الله والحمد لله. काफी देर से नन्हे मुन्ने बच्चे हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपनी अकीदत के नजराने पेश कर रहे थे। मालिक हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और आका अलैहिस्सलाम की निस्बत का सदका अल्लाह करीम इन बच्चों को आलिम बाअमल हाफ़िज़ कुरान और दीन के साथ वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमाए। महफ़िल पाक का बाकायदा आगाज तिलावत कुरान करीम फुरक़ान हमीद से करेंगे। क्या लिखूँ हम्दो सना उस खुदा के लफ्ज़ों में, क्या लिखूँ हम्दो सना उस खुदा के लफ्ज़ों में जो ना मांगो तो अता करता है, जो मांगो तो बेहिसाब देता है। तिलावत कुरान करीम फुरक़ान हमीद के लिए माइक पर दावा देता हूँ जनाब हाफिज़ मोहम्मद अदनान साहिब, आप माइक पर आए। तिलावत कुरान करीम फुरक़ान हमीद से हमारे दिलों को मुनज़्ज़िम फरमाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। जनाब हाफिज़ मोहम्मद अदनान साहिब, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى
Oh,
दुरूद लिखता हो, सलाम लिखता हो, हर एक रसूलो इमाम लिखता हो, किसी को भी किसी की मत पे ना दूंगा मैं जिस कलम से मोहम्मद का नाम लिखता हूँ। हर चीज मोहम्मद पे जाहिर है बेशक, हर चीज मोहम्मद पे जाहिर है बेशक, लगन है उनका अलम नशरा लाका सदरक, हर जर्रा जिक्र में मसरूफ है साइम, है शान मोहम्मद वरफाना लाका जिक्रक। हजूर अलैहिस्सलाम के मदह सराई के लिए मैं माइक पर बुलाता हूँ काजी अब्दुल शकूर साहब को, वो माइक पर आए और बारक रिसालत में हदिया नात पेश करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी। गुलाब है गुलाब है गुलाब ये रसूल पे जो हाँ इश्क़ मुस्तफा। माशाल्लाह, जनाब आज की महफिल जनाब मोहम्मद मनीर फौजी साहब उन्होंने सजाई है, अल्लाह तबारक व तआला उन्होंने मिलाद सजाना और घर बहना अपनी बरगाह में कबूलो मंजूर और तुसी सारे और सब सारे खुशकिस्मत हैं मेरे दोस्तों। याद रखना कोई आए या ना आए, असी भी आए हैं ना, कोई आए या ना आए असी आए हैं, असी सुन के आए हैं कि आका का जिक्र हो रहा है, आका की मिलाद है, मिलादत ने सिलसिले में महफल हो रही है, असी सारे जितने भी चल के आए हैं, जितने कदम चल के आए हैं ना, अल्लाह तबारक व तआला सानू हर हर कदम ने बदले अजरे अजीम अता फरमाएगा। ईमान रखे है अपना, यकीन रखे, ठीक है। हुण सारे मिल के हुज़ूर दी बारगाह में हाजिरी पेश करने हैं, सारे दोस्त मिल के मेरे नाल पढ़ना, ठीक है। ते सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व
Yeah, no, no, no.
सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल इब्राहिम लाएगा ऐप लाएगी ऐसे कुरानियाँ लेके आए जिस दफा फो में के अल्लाह तबारक व तआला ने सारी उम्मत नो पुल सरात तो गुजारना है और वो मंजिल बड़ी कठिन है मुश्किल है। मेरे आका करीम रोना मेरे आका करीम ने रोना शुरू करता बेचैन हो गई तबीयत और आका करीम हत्ता के मदीना पाक ने अंदर जामिया मस्जिद जी मस्जिद नबवी उसको छोड़ के आप वीराने में चले गए हत्ता के जंगल में चले गए जंगल में एक गार तरार दे अंदर आपने तीन दिन और तीन रात गुजारी तीन दिन और तीन रात सारे सहाबा परेशान कि आका करीम पता नहीं किधर गए आका करीम बता के नहीं गए आखिरकार हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तलाश में गए ते एक चरवाहे को लो पता किया ते उसने कह दी मैनू और तो कुछ पता नहीं लेकिन तीन दिन हो गए ना मैं बकरियां लैके आना वो बकरियां चर दिया नहीं सीधिया वो उठे पाड़ दे उस कोने ते चलिया जांदियां ना ते उठे बस ये लाइन बना के खड़िया रहिंदियां ने ते शामी मैं इन्हां नू जबरदस्ती हांक के लै जांदा वां ये भी कमजोरियां बड़ियां ते बड़ा मैं भी परेशान हां ए को मामला उठे को मैनू पता चलना कि कोई मामला जरूर है अरे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक्त गए ना गार विच देखिया ते मेरे आका करीम सजदे च पड़े रो रहे सन मेरे आका करीम ने काफी मुतवज्जे होने की कोशिश की आवाजां दित्तियां लेकिन मेरे आका ने सर सजदे चों नहीं उठाया मेरे आका करीम जिस वेले सजदे नूं सर नहीं सन उठाए हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोंदे होए वापस आए मदीना पाक विच रोंदे होए वापस आए रो रो के अरदा करन लग पे क्या कहे करीम जेड़े ने साडे नाल नाराज होके ते उद्गार विच चले गए ते बोल ही नहीं रहे सच सजदे तू नहीं उठा रहे आखिरकार सिद्दीक़ अकबर गए उमर गए उस्मान गए मेरे आका करीम ने सर सजदे जो नहीं उठाया आखिरकार इन्हां सारिया ने फैसला किया सैयदा फातिमा नूं लै के चलीए सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा आप जने गई ना ते आका करीम ने प्यारे अंदाज नाल खिताब फरमाया ते अर्ज की अबू जान कहा या जो भी अपनी जबान में अल्फाज कहे मेरे आका करीम ने सर सजदे तो उठाया ते सैयदा फातिमा नु गले नाल लगा के रोण लग पे ते एक ही लफ्ज मुंह च कढ़िया रब्बे हबली उम्मती के मेरी उम्मत रब्बे सल्लम उम्मती रब्बे सल्लम उम्मती क्या करे रब मेरी उम्मत नु सलामती अता फरमाना यानी इसको सही सलामत रखना इसको कभी कोई तकलीफ ना हो ये हम ही है ना आका की उम्मती हैं हमारे आका करीम हमारे लिए सलामती की दुआएं मांग रहे हैं और हमें कहा जाता है उस आका करीम पर दुरूद व सलाम ना पढ़ो मेरे दोस्तों जितना ये कहेंगे ना पढ़ो इतना ही ज्यादा लोग पढ़ते जाते हैं मेरे आका करीम वापस आए सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह क्या मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त में तेनू ए आयत नाजिल हुई है ना उस वक्त ने मेरी तबीयत बेचैन है सिद्दीक अब तू बता कि तू क्या करेगा क़यामत वाले दिन ते सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक आपकी उम्मत कुल सराब से नहीं गुजर जाएगी उस वक्त तक मैं जन्नत में नहीं जाऊंगा जनाब हसन हुसैन से पूछा हसन हुसैन ने जवाब दिया आका जितने नौजवान हैं जब तक पुल सरात तो गुजर रह जाएंगे उस वक्त तक असें भी जन्नत विच नहीं जाना जनाब सैयदा फातिमा भी रो रही हैं जिस दिन सैयदा फातिमा रोई हैं ना सैयदा फातिमा रोई हैं ते अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल नु भेजिया जिब्राइल नु भेजिया कि जाओ सरकार दो आलम सल्लम की खिदमत विच अर्ज करो कि सैयदा फातिमा को चुप करा लवो जिस तरह इन्होंने मर्जी होगी उन्हें कर लवेंगे जिस तरह इन्होंने मर्जी होगी उन्हें कर लवेंगे लेकिन इन्होंने रोना साढ़े को बर्दाश्त नहीं होना मेरे दोस्तों वजह क्या थी जन्नत में सरदार जरे आका करीम अंबिया ने सरदार ठीक है जी जन्नत में औरतों ने सरदार अबू ने जन्नत सैयदा फातिमा को सहारा और इसी तरह असमा हुसैन को रवाना ने जन्नत ने सरदार ये सारे सरदार ही सरदार है तो फिर इस उम्मत को परेशान होना चाहिए नहीं मेरे दोस्तों कभी भी परेशान
नहीं होना तो मेरे नाल मिल के एक शेर पढ़ो तो एक दो शेर के बाद इंशाल्लाह मैं अपना जरा सिलसिला खत्म करूंगा। एक मैं नहीं उन पर कुर्बान जो रब्बे महफिल को सजाए
रखे God.
कलाम सबसे ओला वाला, सबसे आसान कलाम सबको आता होगा, तो ये सब लोग पढ़ते हैं, सब तो ओला वाला था ठीक है ना, तो कितने सोने का तो क्या है हमारा नबी, हमारा नबी सबसे है उस से आ
صدق الله مولانا العظيم
وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک پڑھیے صلاۃ السلام پھر اللہ نے سانو توفیق عطا فرمائی کہ اسی سونے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر کرن لئی بیٹھے ہیں۔ سامعین محترم، دو سال پہلے تقریباً بندہ نچیز اتنے حاضر ہویا سی، میلاد پاک دے حوالے نال جب معروضات پیش کر سکے سن۔ پچھلے سال بارش کی بنا پہ حاضر نہیں سی ہو سکی، ورنہ نچیز آج حاضر ہے۔ دعا گو ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ انہاں تشریف لے آئے علماء دا صدقہ اللہ حاضر نوں قبول فرمائے۔ سامعین محترم، حضور جانِ کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم دا ذکر ایسا ذکر ہے، ایسا ذکر ہے کہ جڑا جڑا کرتا ہے اللہ اودے بختاں نوں بلند فرما دیندا ہے۔ جڑا جڑا اس ذکر نوں کرتا ہے اللہ اس دے بخت بلند فرما دیندا ہے۔ اور گویا جڑے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر کردے نے، گویا وہ اللہ دے حکم تے عمل کردے نے۔ سامعین محترم، بات یہ ہے کہ کائنات عالم کے اندر اگر ساری زندگی اور ساری دنیا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی بھی کرن لگ پے، اللہ تعالیٰ کی شان بگاڑ نہیں سکتی، اور ساری زندگی ساری دنیا نیکیاں کرن لگ پے، اللہ کی شان دے وچ اضافہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اللہ کی شان ہے ہی بلند و بالا ہے۔ اسی طریقے دے نال ہی کائنات کے عالم دے اندر اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اگر دنیا بدبخت ہو کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دے اندر گستاخیاں بھی کرن لگ پئے، وہ اپنا بیڑا غرق کر دے دنیا دے اندر بھی آخرت دے اندر بھی، میرے مصطفیٰ نو میرے اللہ نے اینیاں اونچیاں شاناں عطا کیتیاں نے کہ انہاں دی شان دے اندر کمی نہیں ہو سکدی، بلکہ ہر آن والی گھڑی دے اندر میرے سونے دا ذکر پہلے نالوں بلند و بالا ہو جائے۔ وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی اللہ دا قرآن ہے، اللہ نے فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى۔ سونے آپ واسطے ہر آن والی گھڑی پچھلی گھڑی نالوں افضل والا۔ اس واسطے میں چھوٹے جے مسئلے تو اپنی گفتگو نو مزید اگے بڑھانا چاہنا۔ رسول پاک سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم دی ذات تے درود و سلام پڑھنا انتہائی برکتاں دا باعث ہے۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ آپ بیان فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر عرض کیتی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
मैं अपनी इबादत चार हिस्से करना और चौ हिस्सों के विचों एक हिस्सा आपकी जात के दुरूद और सलाम पढ़ना। इबादत दे औकात दे चार हिस्से करके एक हिस्सा आपकी जात के दुरूद और सलाम पढ़ना। मेरे मुस्तफा करीम अली सलाम को सलाम ने फरमाया अगर तू इस तो वधा लवे तेरे वास्ते बेहतर है। फिर इसकी सुने मैं अते लम्हे आपकी जात के दुरूद और सलाम पढ़ना और अद्धा वक्त अपन इंतजामा अपन दुआवां दे विच खर्च करना। मेरे मुस्तफा करीम अली सलात व सलाम ने फरमाया मुश्का सी के अंदर हदीस पाक मौजूद है। मेरे मुस्तफा करीम अली सलात व सलाम ने फरमाया अगर तू इस तो भी वधा लवे तेरे वास्ते बेहतर है। सुभान अल्लाह। अद्धा वक्त सोने दी जात ते दुरूद व सलाम अद्धा वक्त अपन दीगर इंतजामा फरमाया अगर इस तो भी वधा लवे तेरे वास्ते बेहतर है। अर्ज की सोने सारी इबादत के वक्त दे सारे इंसान कसम उस चीज की खाता है कसम उस चीज की बयान कर रहा है जड़ी उसको सब तो चंगी लगती है जड़ी उसके नजदीक सब तो आला हो। कसम उस चीज की बयान की जाती है जड़ी उसके नजदीक सब तो आला हो उसके नजदीक सब तो चंगी हो उसके नजदीक सब तो अच्छी अच्छी हो। कसम या अल्लाह की जात भी उठाई जाती है या अल्लाह के कलाम को आम भी उठाई जाती है। अच्छा हम इतने भी मसला बयान करा कि जेड़ा बंदा अल्लाह की कसम बयान कर रहा है ना गोया कायनात को दसदा पाया कि जिस जात की कसम मैं बयान की है वो जात हर लिहाज नालों अफजल आला है। वो जात हर लिहाज नालों अफजल आला है। उस जात के अंदर ऐब कोई नहीं उस जात के अंदर नक्श कोई नहीं। बड़ी तवज्जो रखना चाहना मोहब्बत रखा ने इंशाअल्लाह तआला मेरे अल्लाह ने चाहा बड़ी अजीम बात आप भी समाज में नजर करना चाहना। कसम भी तो अल्लाह की जात ही उठाई होया कायनात वाले को दसना चाहता है कि मैं जिस जात की कसम उठाई है उसके अंदर ऐब कोई नहीं उसके अंदर नक्श कोई नहीं उसके अंदर कमी कोई नहीं उसके अंदर बुराई कोई नहीं वो जात आला ही आला है। कुरान की कसम उठा के कायनात को दसना चाहता है कि कुरान भी आला है कलाम भी आला है इसके अंदर ऐब कोई नहीं इसके अंदर शक कोई नहीं इसके अंदर कमी कोई नहीं बोला है कलाम सब आला है। मेरे मुसलमान ऐत है तेरी ते मेरी कसम जिदो असी कसम उठाइए जिसके अंदर ऐ भी शुबा हो सकता है कि झूठी कसम होवे ऐ भी शुबा हो सकता है दुनियादारी की वजह तो कसम होवे ऐ भी शुबा हो सकता है कि जनाब किसी लालच की वजह तो कसम होवे और यार तू ते मैं कसम उठाइए लेकिन कसम उठाने वक्त इस चीज का ख्याल रखा जाता है कि जिस चीज की कसम उठाई जा रही है वो जात सब तो आला है वो जात बड़ी प्यारी है वो जात मुकम्मल की मुकम्मल आला है। ऐसे तेरी तो मेरी कसम है मेरे मुसलमान तेरा मुस्तफा की शान सुन अल्लाह ने फरमाया ना होगा सोना तेरी सारी उम्र की कसम है। सोने तेरी सारी उम्र की कसम है। अल्लाह और मेरे मुसलमान जरा मोहब्बत के नाल सुनया जे मेरे मुस्तफा करीम अली सलाम की सारी उम्र की कसम मेरे अल्लाह ने बयान फरमाई। और आज दुनिया कहती है जी उन्होंने तो पता ही चलिया 40 साल तो बाद कि असि नबी हाँ
نعوذ باللہ من ذالک میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں ایمانداری دے نال دسیا جے جدوں ایک دن دا بچہ ہوندا ہے اودی زندگی دا پہلا دن اودی زندگی ہے کہ نہیں بولو بولو دا زندگی ہے کہ نہیں پہلا دن بھی اس دی زندگی ہے دو چار پانچ سات سال والی بھی اس دی زندگی ہے بڑی عمر تک اس دی زندگی ہے المختصر آخری سماں تک اس دی زندگی ہے میں کہنا میرے مسلمان میرے مصطفیٰ کی زندگی چاہے وہ بچپن ہوگی چاہے وہ لڑکپن ہوگی چاہے حلیمہ صادقہ کی کٹیا والی زندگی ہوگی چاہے مکے والی زندگی ہوگی چاہے مدینے والی زندگی ہوگی چاہے ہجرت کی پہلی زندگی چاہے ہجرت کے بعد کی زندگی چاہے صحابی ابھی طاقت کی زندگی چاہے جناب طائف والی زندگی چاہے غزوہ بدر ہونے والی زندگی ساری کی ساری اللہ کی بار میں کتنی زیادہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے کمال دیتے نہیں میرے مصطفیٰ نے سراپا کمال بنا چھڑیا اللہ نے سراپا کمال بنا چھڑیا ہے گل صرف اتنی ہے جتنے نبی آئے سب ایک غم دیتے رہے کہ وہ سونا آن والا آئے گا سونا آن والا آئے گا سونا آن والا آئے گا آج اسی بھی آ کے لے آ اے کہتے ہیں آن والا آئے گا اسی گل رات کو دس رہے ہیں سارا سونا سامنا والا ساری زندگی شانہ والی اس زندگی دا ایک حصہ آپ کی سماعتاں دے نظر اس دے چند معروضات پیش کرنا چاہنا میرے اللہ نے فرمایا والضحا واللیل اذا سجا میرے اللہ نے فرمایا وقت چاشت دی قسم اور رات دی قسم جدو کو چھا جائے اس کی احمد یار کا نعیمی رحمت اللہ تعالیٰ فرما دے نے کہ چاشت میرے تو مراد میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا چہرہ ہے جس دے دور دے نال ساری کائنات پہ ہو سکتا چاش دے ویلے تو مراد میرے مصطفیٰ کا چہرہ ہے جس دے دور دے نال ساری کائنات منور ہے اور اس کو اگلی بات فرمانے نے لئی تو مراد میرے مصطفیٰ دیا زلفا نے جدہ تو مطلب ہے جو میں رات دی سیاری جڑیے ہر قسم دی چیزاں تو چھپا دیتی ہے ان کی میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دی ذات گرامی دے اندر جدو آپ دی ذات گرامی دی خدمت دے اندر جدو گناہگار آ جاتے ہیں میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام و سلام انہوں نے ایبا چھپا دیتا سامنے محترم چاشت دے ویلے تو مراد آپ روایت بیان فرماندے نے آپ فرماندے نے کہ کائنات عالم دے اندر بڑی توجہ رکھنا کائنات عالم دے اندر میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نال ود کے خوبصورت بھی کوئی نہیں خوبصورت بھی سبحان اللہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نال ود کے کردار بھی کسی دا اعلی نہیں میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نال ود کے صورت بھی کسی دی اعلی ہے حضرت مولا کائنات علی جو المنتدا کرم اللہ تعالی وجهه الکریم بڑی توجہ چانا حدیثا سونے دی پیش کر رہے ہیں حضرت علی پاک رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ بیان فرماتے ہیں کہ پوری انسانیت کے اندر مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نالو اعلی آپ نالو سونا لفظ ہرا قبل ہو ولا بعد ہو مثل ہو کہ میریاں اکھاں نے سونے دی مثل نہ آپ کو پہلے کوئی نہیں کیا ہے نہ آپ کو بعد کوئی نہیں بلکہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا چہرہ مبارک اتنا روشن اتنا روشن اتنا روشن کہ کائنات وچ آپ دے چہرے نال بعد کے کسے دا چہرہ روشن ہے سبحان اللہ
بلکہ ایک روایت کے اندر اس تک بھی الفاظ ملتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا آپ کی ذات مبارکہ آپ کا چہرہ مبارکہ روایت کے وچ آندا ہے کہ جدو آپ خوش ہوتے سن نا جدو آپ مسرور ہوتے سن تے چہرہ مبارکہ اتنا روشن ہو جاتا سی اتنا روشن ہو جاتا سی کہ سامنے دیواراں دے مصطفیٰ دے چہرے وچ نظر آ جناب جبریل میرے مصطفیٰ دی بارگاہ جاتا ہے روایت میں چاہتا تقریباً 23,000 مرتبہ حضرت جبریل میرے مصطفیٰ دی بارگاہ جاتا ہے کتنی مرتبہ 23,000 مرتبہ اور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالیٰ نے برادری اس کے پتہ کی فرماندے ہیں بے لکائے یار تو کو چین آ جاتا اگر بے لکائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بار بار آتے نہ جبریل یوں سدرا سوڑ کر انہاں دا تے پیار کی میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے نال میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر جناب جبریل آئے میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل آسمان دیکھے عرض کیتی سونیا دیکھے میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا زمیناں دیکھیا عرض کیتی سونیا دیکھیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا محبت بھری روایت پیش کر رہے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سارے نبیوں کو پہنچیا عرض کیتی سونیا پہنچیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جنت ملاحظہ کیتی عرض کیتی سونیا ملاحظہ کیتی ہے میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آسمان و زمین عرض کیتی سونیا دیکھ چکیا سارے نبی عرض کیتی سونیا دیکھ چکیا جنت عرض کیتی سونیا دیکھ چکیا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ دس تے صحیح ساڈے ورگا سونا نہیں فرمایا کہ ساڈے ورگا سونا بھی دیکھیا ہی عرض کیتی جناب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کل لم تو مشارق الارض و مغاربها فلم اجد افضل رجل من محمد فوق ما قال کہنے سونیا تے مسجد کی دیکھی ہے سونیا تے پکڑی کی دیکھی ہے لیکن سونیا یار میرے رب کے پاس ہاتھ دے سبحان اللہ کائنات وچ آپ نال اعلی کوئی دیکھے ہی نہیں او کسے شاعر نے بڑی پیاری محبت دا اظہار کیتا پتہ کی کہندا ہے ایک روز یوں جبریل سے کہنے لگے صاحب عمر ایک روز یوں جبریل سے کہنے لگے صاحب عمر تم نے دیکھے ہیں کہاں بدلا کو کیسے ہے ایک روز یوں کیا حسینہ جمیلہ نہ بھول دیتا حسینہ
बना के कलम तोड़ दो। किसे कहन वाले दिन जी क्या मेरी निगाह जगता नहीं कोई अब मेरी निगाह जगता नहीं कोई ओ जैसे चौदवी रात के अंदर जिन्हें चौदवी का चंद चमक जाए।
ਦੀਆਂ। ਰਵਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਂਦਾ ਕਿ ਜੋ ਬੀਬੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਤੇ ਕਰਦੀ ਏ, ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਕਾਸਿਦ ਆਇਆ, ਆਪ ਦਾ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਇਤਨੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਖੁਦ ਵੀ ਖਾਓ ਔਰ ਇਹ ਜਨਾਬ ਜਿੰਨਾ ਸੌਦਾ ਆਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਚੜ੍ਹ Oh,
Oh,
पढ़ो सोने के समान बन जाओ
ਕੱਲੀ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਸੋਨਾ ਜਾਨ ਦਾ ਵੀ ਜਾਨ ਏ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਕਵਿੰਦਰ ਨੀ ਮਰਿਆ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਸਾਹ ਸਲਾਮ ਨਾਲ ਕੋਈ
दुनिया का मुफ्ती फतवा देना जरा कि सहाबादी नमाज हुई है कि नहीं हुई, सहाबादी नमाज हुई है कि नहीं हुई। हर बंदा कहेगा कि वो नमाज की ऐसी हुई है कि सारी नमाजा का कमाल हो। चेहरा करके दसिया कर लीए क्या करा